मैं अब हमारे इस महफिल के सजाने वाले और हमारे इस कार्यक्रम का संचालन करने वाले मैं जलालपुरी साहब से कहूँगा कि वो आकर के अपना जो है कलाम पेश करें। जलालपुरी साहब जो खुद शेर हो उसके लिए क्या सुनाना है? सारी चीज उनके सामने फीकी है, कोई चीज जलालपुरी साहब को साबित नहीं हो सकती। दोस्तों, इस मुशायरे और कवि सम्मेलन में शेर सुनाना खुद अपनी इज्जत बढ़ाना है, इसलिए मैंने रिक्वेस्ट की थी कि मुझे पुकार दीजिए कि मुझे भी लोग सुन लें। ऐसा ना हो कि कुछ लोग उठ के चले गए हैं। देखिए, मुदगल जी बहुत बुज़ुर्ग हैं, उन्हें कोई मशवरा देना अच्छी बात नहीं है, लेकिन एक बात मैं अपने तजर्बे की कह रहा हूँ कि मिठाई बहुत अच्छी चीज़ है, मगर वो पीस में खिलाई जाती है, किलो में नहीं। कुछ शेर आप मुझसे सुन लीजिए। दो शेर दुआ है। पेड़ जो सूख गया है वो हरा हो जाए, पेड़ जो सूख गया है वो हरा हो जाए, मेरे मालिक मेरा इतना तो कहा हो जाए। पेड़ जो सूख गया है वो हरा हो जाए, मेरे मालिक मेरा इतना तो कहा हो जाए। और या इलाही मुझे वो दिन भी दिखा दे एक दिन, या इलाही मुझे वो दिन भी दिखा दे एक दिन, मेरा नुकसान हो गैरों का भला हो जाए। या इलाही मुझे वो दिन भी दिखा दे एक दिन, मेरा नुकसान हो गैरों का भला हो जाए। दो शेर दुआ के हो गए, और दो शेर और सुन लीजिए कि मैं कदे से, उदय प्रताप, मैं कदे से दैर से काबा से रुखसत हो गए, मैं कदे से दैर से काबा से रुखसत हो गए, कैसे कैसे लोग इस दुनिया से रुखसत हो गए। मैं कदे से, चाहे जहाँ जो रहा हो, मैं कदे से दैर से काबा से रुखसत हो गए, कैसे कैसे लोग इस दुनिया से रुखसत हो गए। और जब लगा उनको कि कुछ भी इश्क में हासिल नहीं, जब लगा उनको कि कुछ भी इश्क में हासिल नहीं, कैस और फरहाद भी सहरा से रुखसत हो गए। जब लगा उनको कि कुछ भी इश्क में हासिल नहीं, कैस और फरहाद भी सहरा से रुखसत हो गए। एक गज़ल के चंद शेर सुन लीजिए कि आदमी दुनिया में अच्छा या बुरा कोई नहीं, आदमी दुनिया में अच्छा या बुरा कोई नहीं, सबकी अपनी मसलहत है, बेवफा कोई नहीं। आदमी दुनिया में अच्छा या बुरा कोई नहीं, सबकी अपनी मसलहत है, बेवफा कोई नहीं। ये हर शेर में कोई न कोई तजर्बा है कि किस जगह मैं सर झुकाऊं पत्थरों के शहर में, किस जगह मैं सर झुकाऊं पत्थरों के शहर में, संग के पुतले बहुत हैं, देवता कोई नहीं। किस जगह मैं सर झुकाऊं, किस जगह मैं सर झुकाऊं पत्थरों के शहर में, संग के पुतले बहुत हैं, देवता कोई नहीं, देवता कोई नहीं। और सुनिएगा कि अज़मतें, ग्रेटनेस, अज़मतें उसको मिली कुदरत भी जिसके साथ थी, अज़मतें उसको मिली कुदरत भी जिसके साथ थी, हर किसी को था नशा मुझसे बड़ा कोई नहीं। अज़मतें उसको मिली कुदरत भी जिसके साथ थी, हर किसी को था नशा मुझसे बड़ा कोई नहीं। और ये शहरी ज़िंदगी पर एक शेर सुनिए कि कत्ल दो एक रहज़नी इसके अलावा शहर में, कत्ल दो एक रहज़नी इसके अलावा शहर में,
خیریت ہی خیریت ہے، حادثہ کوئی نہیں۔ قتل دو ایک رہزنی، اس کے علاوہ شہر میں خیریت ہی خیریت ہے، حادثہ کوئی نہیں۔ اور یہ ایک شعر، اس کا تجربہ میرا خیال ہے ہر شخص کو زندگی میں کرنا پڑا ہوگا کہ کون سی بستی میں یارب تو نے پیدا کر دیا، کون سی بستی میں یارب تو نے پیدا کر دیا، دشمنی پر سب ہے آمادہ، خفا کوئی نہیں۔ کون سی بستی میں یارب تو نے پیدا کر دیا، ہر شخص ہاتھ ملا رہا، دشمنی پر سب ہے آمادہ، خفا کوئی نہیں۔ اور اپنا غم کہنے سے پہلے سوچ لے انور ذرا، اپنا غم کہنے سے پہلے سوچ لے انور ذرا، سنگ دل ماحول میں درد آشنا کوئی نہیں۔ آدمی دنیا میں اچھا یا برا کوئی نہیں، سب کی اپنی مصلحت ہے، بے وفا کوئی نہیں۔ دو تین چار شعر اور سنا دے رہا ہوں کہ گلوں کے بیچ میں مانند خار میں بھی تھا، گلوں کے بیچ میں مانند خار میں بھی تھا، فقیر ہی تھا مگر شاندار میں بھی تھا۔ گلوں کے بیچ میں مانند خار میں بھی تھا۔ میں اس طرح کی شاعری کرتا ہوں کہ سب کے کبھی نہ کبھی کام آ جائے۔ گلوں کے بیچ میں مانند خار میں بھی تھا، فقیر ہی تھا مگر شاندار میں بھی تھا۔ میں دل کی بات کبھی مانتا نہیں پھر بھی، میں دل کی بات کبھی مانتا نہیں پھر بھی، اسی کے تیر کا برسوں شکار میں بھی تھا۔ میں دل کی بات کبھی مانتا نہیں پھر بھی، صفدر بھائی کہاں ہیں؟ اچھا چلے گئے۔ میں دل کی بات کبھی مانتا نہیں پھر بھی، اسی کے تیر کا برسوں شکار میں بھی تھا۔ اور میں سخت جان بھی ہوں بے نیاز بھی لیکن، میں سخت جان بھی ہوں بے نیاز بھی لیکن، بچھڑ کے اس سے بہت بے قرار میں بھی تھا۔ میں سخت جان بھی ہوں بے نیاز بھی لیکن، بچھڑ کے اس سے بہت بے قرار میں بھی تھا۔ تو میرے حال پہ کیوں آج طنز کرتا ہے، تو میرے حال پہ کیوں آج طنز کرتا ہے، اسے بھی سوچ کبھی تیرا یار میں بھی تھا۔ تو میرے حال پہ کیوں آج طنز کرتا ہے، اسے بھی سوچ کبھی تیرا یار میں بھی تھا۔ اور یہ شعر سنیے گا آخری، یہ بھی کام کا ہے، یہ بھی تجربہ سب کو ہوتا ہے۔ دو لفظ ہیں ندامت اور شرمسار، دونوں کے ایک ہی معنی ہے شرمندہ۔ خفا تو دونوں ہی ایک دوسرے سے تھے لیکن، یہ موڑ زندگی میں سب کے آتا ہے، خفا تو دونوں ہی ایک دوسرے سے تھے لیکن، ندامت اس کو بھی تھی شرمسار میں بھی تھا۔ خفا تو دونوں ہی ایک دوسرے سے تھے لیکن، خفا تو دونوں ہی ایک دوسرے سے تھے لیکن، ندامت اس کو بھی تھی شرمسار میں بھی تھا۔ گلوں کے بیچ میں مانند خار میں بھی تھا، فقیر ہی تھا مگر شاندار میں بھی تھا۔ بہت شکریہ۔ اب دنیا بھر سے پیار کرو گے، کیا تم بھی بیوپار کرو گے؟ عشق کرو پھر کچے گھڑے سے تم بھی دریا پار کرو گے۔ عشق کرو پھر کچے گھڑے سے تم بھی دریا پار کرو گے۔ عشق کرو پھر کچے گھڑے سے تم بھی دریا پار کرو گے۔ جیون کے سنگھرش کی خاطر، جیون کے سنگھرش کی خاطر کب خود کو تیار کرو گے، کب خود کو تیار کرو گے۔ دوستو اس میں 40 برس تک انگریزی کا لیکچرر رہا، تو میں بہت سی باتیں لڑکوں کو شاعری کر کے سمجھا دیا کرتا تھا، تو وہ آسانی سے سمجھ میں آتی تھی۔ جیون کے سنگھرش کی خاطر کب خود کو تیار کرو گے، پہلے اپنے میں کو مٹاؤ
पहले अपने मैं को मिटाओ तब उसका दीदार करोगे। पहले अपने मैं को मिटाओ तब उसका दीदार करोगे। और आखिरी शेर देखिए कितना सिंपल और कितनी ख़ास बात समझाने के लिए कह दी गई कि 2-2 से 22 बनाओ, 2-2 से 22 बनाओ। कब तक 2-2-4 करोगे? 2-2 से 22 बनाओ, 2-2 से 22 बनाओ। कब तक 2-2-4 करोगे? दुनिया भर से प्यार करोगे, क्या तुम भी व्यापार करोगे? बहुत शुक्रिया दोस्तों।